मैं आप लोगों को ये बताना चाहता हूँ। मेरे वालिदैन हैं और इनके वालिदैन। जी अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ इमरान। मुझे तो आप जानते ही हैं, लेकिन आज हम जिस दोस्त के घर आए हैं वो भी अपनी पहचान अपने हलके में बहुत अहमियत रखते हैं और अपनी कैटेगरी में। ये मेरा दोस्त है मियां अनवर साहब। तकरीबन हमारा 25 से 30 साल पुराना याराना है, बल्कि दोस्ती तो एक जगह, तो हमारे फैमिली टर्म्स बहुत अच्छे हैं इनके साथ। तो मैं इनके बारे में थोड़ा आपको बताना चलूँ कि मैं तो इंटरनेशनल प्लेयर हूँ ही, लेकिन ये अजहर साहब भी इंटरनेशनल प्लेयर हैं और स्पोर्ट्स में इनकी भी नुमायाँ कारकर्दगी है। तो मैं चाहता हूँ कि ये अपने कारकर्दगी के बारे में और अपनी लाइफ के बारे में ये खुद बताएं, ताकि लोगों को भी पता चले कि जो स्पेशल पर्सन होते हैं वो ना सिर्फ अपनी लाइफ अच्छे तरीके से गुजारते हैं, बल्कि कामयाब तरीके से जो है ना दूसरों की तरह एबल पर्सन की तरह लाइफ अपनी गुजारते हैं और लोगों के लिए रोल मॉडल बनते हैं। तो मिलते हैं अरशद साहब से। तो अरशद साहब, आप बताएं अपनी लाइफ के बारे में कि आप को जब डिसेबिलिटी ये पोलियो हुआ तो क्या एज थी, तो वहाँ तक से लेके यहाँ तक की जो जर्नी है वो अपने बारे में बताएं। मेरी जो डिसेबिलिटी है वो पोलियो है, और पोलियो मुझे तकरीबन 9 से 10 माह में हुआ था। और पोलियो होता 5 साल की एज से पहले पहले ही है, उसके बाद नहीं होता ज़्यादा। तो मुझे तकरीबन अब मेरी एज 50 अबव है। माशाल्लाह। हाँ, तो स्पोर्ट्स से मेरा बड़ा गहरा ताल्लुक़ है। तकरीबन 35 साल हो गए मेरा स्पोर्ट्स के साथ ताल्लुक़ है। और बेसिकली मैं एथलेटिक करता हूँ, शॉट पुट, डिस्कस, जैवलिन फेंकता हूँ, व्हीलचेयर रेस करता हूँ, इंटरनेशनल में पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कर चुका हूँ, लोकल खेलता हूँ पाकिस्तान के लिए। और इसके अलावा हमारी एक स्पोर्ट्स की एक पैरालंपिक के पंजाब पैरालंपिक एसोसिएशन के नाम से एनजीओ है, जिसके लिए मैं, इमरान और हमारे बहुत सारे दोस्त हैं जो हम उस पे स्पोर्ट्स पे काम कर रहे हैं। तो मेरी तो दोस्तों से यही गुजारिश है कि ज़्यादा से ज़्यादा अपने घरों से बाहर निकलें, स्पोर्ट्स के लिए इंजॉय करें, स्पोर्ट्स को पाकिस्तान के लिए खेलें, पाकिस्तान को आगे लेके चलें। उसके लिए हमारी जहाँ भी हमारी हेल्प की ज़रूरत होगी हम हाज़िर हैं। तो डॉक्टर, ये बताएं कि आपने इंटरनेशनल जो पार्टिसिपेट किया उसके बारे में कुछ बताएं कि आप कौन सी गेम में पार्टिसिपेट कर चुके हैं इंटरनेशनल लेवल पे। मैं आपको बताया अभी जैसे कि शॉट पुट, डिस्कस, जैवलिन और व्हीलचेयर रेस में पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कर चुका हूँ। और पाकिस्तान में लोकल भी यही गेम्स में है, पाकिस्तान में भी यही गेम खेलता हूँ। तो आप अब चलिए, ये तो होगी ना स्पोर्ट्स की, तो अब आप थोड़ी अपनी लाइफ के बारे में बताएं कि आप लाइफ को किस तरह गुजार रहे हैं। आप मैरिड हैं और कितने बच्चे हैं, और आपकी जो वाइफ है वो कोऑपरेटिव है और किस तरह कोऑपरेटिव है। लाइफ माशाल्लाह बड़ी अच्छी गुजर रही है जनाब के। तकरीबन 10-11 साल हो गए शादी को, माशाल्लाह। और मेरी एक बेटी है। इसके अलावा बेगम तो ज़ाहिर है कोऑपरेटिव है, तो यहाँ तक पहुँचे नहीं तो बड़ा सही बात मुश्किल है। हो जाता है, लाइफ बड़ी मुश्किल है वही आगे। मिसालें ठीक बनी हुई हैं कि हर कामयाब मर्द के पीछे बिल्कुल। एक औरत का हाथ होता है, काम मर्द के पीछे काफी सारी औरत का हाथ होता है। तो मैं आप लोगों को ये बताना चाहता हूँ कि अजहर ने ना सिर्फ अपनी मदद आपके तहत और अपने घर वालों की सपोर्ट और दोस्तों की दुआओं से और माँ बाप की दुआओं से, इसने ना सिर्फ अपने घर बार बनाया, अपने बीवी बच्चों का खर्चा खुद उठाया हुआ है, बल्कि इसने अपने बड़ा खूबसूरत घर भी अपना ये खुद ही इन्होंने बनाया है। तो इस घर को बनाने के लिए जिन्होंने काफ़ी स्ट्रगल की है, जिनका बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है, तो हम उनको बुलाते हैं भाभी को। तो भाभी प्लीज़ आप आइए। तो अब मैं चाहता हूँ कि अरवल साहब के पीछे जिन कामयाबियों का हाथ है, तो उन हाथ को बल्कि पूरे ही जो उनकी भाभी है, भाभी को बुलाया जाए, ताकि वो लाइफ के बारे में बताएं कि उन्होंने स्पेशल पर्सन से शादी की और वो कैसे उसकी ज़िंदगी गुजार रही हैं, तो वो अपनी लाइफ के बारे में बताएंगी। तो आइए प्लीज़ भाभी आप बताएं। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल है आप लोगों का? ठीक है, और उम्मीद करती हूँ आप लोग भी ठीक होंगे। हाँ जी, मैं ये अज़हर साहब की वाइफ हूँ और माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत अच्छी हमारी जो है ना लाइफ गुजर रही है। एक आइडियल जिसको कहा जाता है, तो अल्लाह का शुक्र है आइडियल लाइफ गुजारे। बेहतर तो ये होता है कि हस्बैंड बताए वाइफ को कि लाइफ कैसी गुजरी, लेकिन अगर आप लोग मुझसे पूछना चाहेंगे तो मैं ये कहूँगी। लेकिन मेरे लिए, आवाम को लिए एक सवाल है, जो लोग कहते हैं कि हाय अल्लाह, आप लोगों ने कैसे इन लोगों के साथ शादी कर ली, आप लोग की लाइफ कैसी गुजर रही है। ये भी आम इंसानों की तरह है। तो पैगाम देना चाहती हूँ छोटा सा,
کہ انسان کے لیے کوئی بھی مسئلے مسائل آتے ہیں وہ زندگی میں اس کی اپنی طرف سے نہیں ہوتے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتے ہیں۔ اگر کسی کی ہائٹ چھوٹی ہے تو اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے، کوئی ڈسیبل ہے تو اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے، کوئی کالا ہے یا گورا ہے، سب کو اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے، لیکن ہمارے اندر جو کوالٹی ہوتی ہے نا وہ اگلے انسان کو نظر نہیں آ رہی ہوتی۔ تو میں بہتر یہی کہوں گی کہ اچھی اچھی باتیں کریں، اچھا اچھا سوچیں، اور میاں بیوی میں کوآپریٹ ہونا بہت ضروری ہے۔ جب تک آپ لوگ کے آپس میں کوآپریٹ نہیں نہ ہوں گے، اور اس کے علاوہ بغیر آپ کبھی بھی زندگی میں کامیاب نہیں ہو سکتے۔ تو اب تک جو ہم نے جتنی بھی اسٹرگل کی ہے تو شکر ہے اللہ کا، بڑی ایک اچھی کامیاب زندگی گزاری ہوں۔ میری ایک بیٹی ہے ماشاءاللہ، 11 سال کی بیٹی ہے، اور باقی ادر صاحب ہے، 11 سال ہو گئے ہیں، اور میرے خیال سے مجھے آج تک کوئی تکلیف کا سامنا نہیں کرنا پڑا۔ بہت حساس دل کے تو مالک ہے لیکن باقی جو تعریف ہے نا وہ میں ان کے منہ سے سننا چاہوں گی۔ میں نے تو جو اپنے منہ سے کر لی تھی وہ میں نے کر دی، اب آپ مجھے بتائیں تاکہ۔ اور ایک بات اور، یہ جو ہمارا انٹرویو لے رہی ہے نا ابھی، ہم آپ کو ان کو بھی بیچ میں لے کر آئیں گے، ان کی بھی تو لائف کے بارے میں پوچھنا ضروری ہے نا۔ پہلے اظہر صاحب آپ بتائیں جی۔ ہاں جی کیا بتاؤں؟ آپ بتائیں آپ کی میرے ساتھ لائف کیسی گزر رہی ہے؟ میں نے بتا دیا، بڑی اچھی گزر رہی ہے۔ ہمارا بڑا اچھا کپل ہے، ہماری لو میرج ہے، یہ عوام کو پتہ ہونا چاہیے۔ لوگ سمجھتے ہیں کہ ماں باپ نے ظلم کر دیا، یا میرے والدین نے اور ان کے والدین نے ماشاءاللہ ان کی سپورٹ تھی، اور ان کی سپورٹ کے ساتھ ہماری یہ شادی ہوئی ہے، اور شکر اللہ کا۔ لیکن میں جو یہ پیغام دینا چاہ رہی ہوں عوام کو اس لیے دینا چاہ رہی ہوں، جن لوگوں کو سینس نہیں ہے اور جو اپنی بچیوں کے رشتے نہیں کرتے، تو ان کے لیے ایک مثال جوڑی آئیں گے ہم، میں اور جو میری ابھی آئیں گی دوست مصباح عمران، تو ہم ان لوگوں کے لیے مشکلیں آسان کرنے کے لیے یہ ویڈیو بنا رہے ہیں، آپ لوگ اس پہ ضرور توجہ دیجیے گا، اور شکر اللہ کا۔ اور دوسری بات یہ، آپ لوگوں نے یہ ویڈیو کو لائک ضرور کرنا ہے، کیونکہ آپ لوگ، میں مانتی ہوں کیونکہ آپ لوگ ہی ہمارے بہن بھائی ہیں، آپ لوگوں کے بغیر ہماری کوئی زندگی نہیں ہے، لیکن آپ لوگ اتنے بڑے بڑے لوگوں کی فیور کرتے ہیں۔ ایک عام ڈسیبل انسان ہے، کس طریقے سے وہ زندگی گزارا، میرا جاتا خیال ہے عوام کو اس طرح کے لوگوں کی سپورٹ کرنی چاہیے، لیکن ہمارے پاکستان میں نا لوگوں کو سینس نہیں ہے۔ باہر کے ملک والے جو ہے نا ڈسیبل لوگوں کی بہت قدر کرتے ہیں، لیکن پاکستان میں نہیں کرتے۔ تو میں صرف اتنا ہی چاہتی ہوں، چھوٹی سی فیور کر دیں، آپ لوگ کے بہاف پہ ہم لوگ کچھ بھی نہیں ہیں۔ اگر آپ لوگ چاہتے ہیں نا کہ ہم لوگ کچھ بننا چاہیں، ہم کچھ کریں، اور ان ایسے کچھ ایسے لوگ ہیں، ہم نے بڑی بڑی پلاننگز کی ہیں کہ جو ہمارے پہ وقت گزرا ہے نا، ہم آگے آنے والے لوگوں کو وقت نہ گزاریں، کیا صرف ہمارے پاس سپورٹ نہیں ہے۔ تو پلیز آپ لوگ جو ہے نا اس کو لائک کریں، شیئر کریں، فالو کریں زیادہ سے زیادہ، اور اس ویڈیو کو جس حد تک، جتنی اونچائی پہ اس کو پہنچانا چاہتے ہیں نا اسٹیپ بائی اسٹیپ، تو آپ لوگ کی کوشش کے بغیر ہم لوگ کچھ بھی نہیں ہے۔ میں صرف بس اتنا ہی کہنا چاہوں گی۔ اور دوسرا یہ ہے کہ میں ہاؤس وائف کے ساتھ ساتھ جو ہے میرا بھی سمیرہ اظہر لائف سٹائل کے نام سے چینل چل رہا ہے، اور ساتھ سمیرہ اظہر ہمرا کے نام سے میری ٹک ٹاک آئی ڈی ہے، میں ٹک ٹاکس بھی بناتی ہوں۔ تو آپ نے مصباح عمران اور سمیرہ اظہر لائف سٹائل، یہ دونوں کو آپ نوٹ کر لیں، ان کو زیادہ سے زیادہ لائک کرنا ہے۔ آپ لوگ کے لائکس آئیں گے تو نئی ویڈیوز آئیں گی۔ بس میں فی الحال اتنا ہی کہنا چاہوں گی، اور اب آئیں جی مصباح بھابھی، اب آپ کے انٹرویو کی باری آ گئی ہے۔